हेलो माय व्यूअर, मेरे चैनल ड्रामा सीन रिव्यू में खुश आमदीद। आज मैं आपको इंतहा ड्रामे की एपिसोड 32 के फुल रिव्यू देने जा रहा हूं। तो चलिए रिव्यू की तरफ। अस्मा आंटी बहुत परेशान होती है और लोन में चल रही होती है और अनम उनके पास आती है और कहती है कि मामा आप क्यों परेशान हैं, इतना स्ट्रेस क्यों ले रही हैं। तो वो कहती है कि बस नवीद और असद की लड़ाई हो गई थी, इस वजह से मैं बहुत परेशान हूँ। दोनों भाई पब्लिक में लड़ पड़े हैं। तो अनम ये सुनकर अनम को शॉक लगता है और कहती है कि व्हाट मामा ये क्या कह रही है। हाँ, उसने कहा कि वो भी पब्लिक में लड़ पड़े हैं। तो अनम कहती है कि किसी हमारे जानने वाले को पता चला तो ये क्या होगा, किस तरह ये बिहेवियर कर रहे हैं असद साहब हम नवीद के साथ। वो उनका बड़े भाई हैं, बाप की जगह हैं, इनको पता नहीं क्या हो गया है, ये बड़े बदतमीज होते जा रहे हैं दिन ब दिन। और हाँ मामा, मैंने भी सुना है कि इसने पब्लिक में बड़े भाई के गिरबान में हाथ डाला है। और ये कैसे कर सकते हैं, ये किस तरह इसने कर दिया आप बड़े भाई की इंसल्ट। तो नवीद फिर परेशान और क्यों ना होगा। और नवीद अस्मा कहती है कि मेरी कॉल भी नहीं उठा रहा, वो परेशान होगा इस वजह से कि उसके बड़े भाई ने उसकी पब्लिक में बेइज्जती की है। तो इस पर अनम और उसे तसल्लियाँ देती है और कहती है कि मामा इधर आओ, वो सब कुछ ठीक हो जाएगा। और उसके बाद रूसा को दिखाया जाता है जो असद को कह रही होती है कि असद तुमने ऐसा नहीं करना चाहिए था, तुमने वो तुम्हारे बाप की जगह है। तो असद कहता है कि हाँ मुझे पता है, मैं इनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन ये आप से बाहर हो जाते हैं, कोई भी आपकी बेइज्जती करे मुझे बर्दाश्त नहीं होता, मैंने आपकी वजह से। वो कहते हैं कि मेरी वजह से ये सब कुछ हुआ है, इसके लिए रियली सॉरी। तो वो बहुत परेशान उधर नहीं, वो कहता है कि आपकी वजह नहीं, ये सब मेरी वजह से हुआ है। तो वो कहते हैं कि आज तुम जब दफ्तर जाओ तो उससे माफ़ी मांग लेना। लोग कहता है ठीक है, मैं कोशिश करूँगा कि नवीद भाई से माफ़ी मांगूँ और उससे अपनी सारी गलतियों का गला पूछूँ, क्योंकि मैं नवीद भाई के बगैर अधूरा हूँ, वो मेरे बाप की जगह है। तो इससे रूसा भी खुश होती है, वो भी खुश होता है। और दूसरी तरफ ज़ैनब फ़ोन करती है अस्मा को कि तुम्हें क्यों पता है कि नवीद और असद की पब्लिक बीच में लड़ाई हो गई थी और इसने बड़ी बेइज्जती की। तो वो कहते हैं कि नवीद को फ़ोन दो, मैं नवीद से बात करना चाहती हूँ। अस्मा कहती है, लेकिन वो कहते हैं कि उनके पास टाइम नहीं है, उसने मना कर दिया है कि आपकी कॉल सुनने के लिए। तो वो कहते हैं कि वाट। तो इस पर ज़ैनब फ़ोन रख देती है और फिर अनम पूछती है मामा किसकी कॉल थी। तो वो कहते थे कि ज़ैनब की कॉल थी, ज़ैनब नवीद हमसे बात नहीं करना चाहता। तो अनम कहते हैं कि किस तरह मामा बात करे असद ने जो उसकी इतनी बड़ी बेइज्जती जो की पब्लिक के बीच, अब हम किस तरह किसी को मुंह दिखाएंगे, हमारी तो नाक कट गई है। इन भाइयों ने एक दूसरे के साथ झगड़ना शुरू कर दिया जब से असद तो बड़ा बदतमीज हो गया है। अनम कहती है मामा इसे हर वक्त नवीद की बेइज्जती का ख्याल होता है, कभी किस वक्त बेइज्जती करता है, कभी किस वक्त बेइज्जती करता है। तो इस पर मामा उसे कहते हैं कि मैं संभाल लूँगी, आप बस इसे छोड़ें। और उसके बाद दिखाया जाता है कि अनम उस सज्जन को हाथ से पकड़ कर अपने घर से बाहर निकाल रही होती है और हाथ से पकड़ कर बाहर निकलती है तो बहुत शोर मचाया होता है। और उसके बाद अनम की माँ अस्मा आ जाती है और कहती है कि ये तुम क्या कर रही हो। वो कहती है कि मामा इन लोगों ने हमारे बाप के टुकड़ों पर पाल रही हैं, फिर भी हमारे अगेंस्ट बातें कर रही हैं, हमारे अगेंस्ट चल रही हैं और हमारे खिलाफ साजिशें बना रही हैं। और ये उधर क्या करने गए थे, फाद के पास, हर वक्त फाद के पास जाती हैं और फाद की अम्मा के पास जाती हैं और वहाँ ये जगह बना रही हैं। इनका मसला क्या है, मैं इस लड़की को अब इस घर में बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगी, मैं इसे आपने इसे सर पे चढ़ाया हुआ है, तो मैं इसे हरगिज़ इस घर में अब बर्दाश्त नहीं करूँगी, मैं इसे निकाल कर दम लूँगी।
آپ کی وجہ سے پہلے ہم نے بہت کچھ سہ لیا، وہ بہت غصے میں ہوتی ہے نا، جو کچھ منہ میں آتا ہے وہ بک دیتی ہے، اور اس کے بعد اس کی ماما اسے کہتی ہے کہ پھر کول ڈاؤن بیٹی، کول ڈاؤن، میں سب کچھ سنبھال لوں گی۔ وہ کہتی ہے کہ ماما آپ کیسے سنبھالیں گی؟ کیا سنبھالیں گی؟ آپ نے سب کچھ ان لوگوں کو سمجھا ہوا ہے، میں آج اسے نکال کر رہوں گی۔ تو اس پر اسما انم کو تھپڑ مار دیتی ہے، اور روسا آ جاتی ہے۔ روسا معاملے کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن اسما آنٹی ان کا ہاتھ اچھال دیتی ہے، اور اس کے بعد نشین وہاں ہوتی ہے، وہ خوش ہو رہی ہوتی ہے، اور وہ سجل بھی بہت خوش ہو رہی ہوتی ہے۔ اس کے بعد انم بہت پریشان ہوتی ہے کہ میری ماما نے میرے ساتھ کیا کر دیا، کہ حالانکہ میں ماما کی بڑی لاڈلی اور اکلوتی بیٹی ہوں، اس نے ان لوگوں کے سامنے مجھے نیچا دکھا دیا، مجھے تھپڑ مار دیا، اور وہ بہت سٹریس ہو گئی، اور اسے بہت شاک لگا، اور وہ پھر غصے سے چلی جاتی ہے، اور اپنا بیگ اٹھاتی ہے، اور وہ گاڑی لے جاتی ہے جس پر ٹریک نہیں لگا ہوا ہوتا، اور وہ اسے سے گاڑی چلا رہی ہوتی ہے، اور ان لوگوں کی باتیں یاد آ رہی ہوتی ہے، اپنی ماما کا تھپڑ بار بار یاد کر رہی ہوتی ہے کہ ماما نے میرے ساتھ اتنا بڑا ظلم کر دیا ان لوگوں کی خاطر۔ تو پھر بیچ سڑک پہ ان کی گاڑی کسی سے ٹکرا جاتی ہے، اور ان کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، لیکن انم کو ہوتا کچھ نہیں، بچ جاتی ہے، لیکن وہ لوگ انم سے جھگڑ رہے ہوتے ہیں۔ ادھر فہد کو کال آ رہی ہوتی ہے، اور وہ اپنی ماں کو نہیں بتاتا، ماں پوچھ رہی ہوتی ہے کہ کس کی کال ہے، وہ بس ٹال مٹول کر دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ دفتر کی کال ہے۔ تو پھر کال آتی ہے، 2-3 دفعہ کال آتی ہے، یہ شاید انم کی کال ہوتی ہے، اور اسے کہتا ہے کہ میں جلدی پہنچ رہا ہوں۔ پھر وہ اسی جگہ پر پہنچتا ہے، اور انم کو دیکھتا ہے، انم اسے دکھائی نہیں دیتی، پھر اچانک اس کی نظر وہاں پڑتی ہے، وہ لوگ جھگڑ رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ، اور اس طرح وہ ان لوگوں سے وہ اپنی گاڑی کے نقصان کا ازالہ کہہ رہے ہوتے ہیں، اس پر فہد انہیں ازالہ دیتا ہے، اور جو نقصان ہوتا ہے وہ فہد بھر لیتا ہے، اور انم کو گلے لگاتا ہے، اور انم کو گھر لے آتا ہے۔ یہ تھی ایپیسوڈ 32 کے فل ریویو میرے ویور۔ ہاں، اور ایک بات اور کہ احمد بھی اپنی ماں کے ساتھ لڑ پڑتا ہے، اپنی ماں اور بہن کے ساتھ۔ وہ کہتا ہے کہ ان شہر میں صرف آپ دونوں کا حق ہے، میرا نہیں ہے، میرے بھی کچھ اپنے خواہشات ہیں، میں بھی کچھ لینا چاہتا ہوں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہاں آپ کو مل جائیں گے۔ وہ کہتے ہیں نہیں، دولت میری باپ کی اور یاشی آپ لوگ کر رہے ہیں، میں نے بھی بائک لینی تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ میں آپ کو اگلے ماہ پیسے دے دوں گی، لیکن وہ مشین کہتی ہے، لیکن وہ کہتا ہے مجھے ابھی چاہیے، کیونکہ یونیورسٹی کے یار میرے دوست کے پاس ہے بائک۔ کہتے ہیں کتنے میں آتی ہے؟ تو کہتے ہیں کہ 25 اور 50 لاکھ کے دوران ہے۔ تو یہ سن کر حیران ہو جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں تمہارے شوق نشین کہتی ہے پورے نہیں کر سکتا۔ اس پر کہتا ہے کہ باپ میرے باپ کی جداد ہے، اور ہڑپ تم کر رہی ہو، یہ کہہ کر چلا جاتا ہے، اور ان لوگوں کو شوق لگ جاتا ہے، اور اس پر سجل بہت غصے میں آ جاتی ہے، اور فہد پھر انم کو گھر لے آتا ہے، اور اس کی ماں اسے دیکھتی ہے کہ یہ پھر یہ جو بار بار فون آ رہے تھے اس لیے آ رہے تھے، یہ انم کو لینے گیا تھا، اور انم کو گھر لے آتا ہے۔ اور اس کے بعد دیکھیے ویور آج شام کو 33 ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے۔ یہ تھے میرے فل ڈرامے کے 32 ایپیسوڈ کے ریویو۔ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ تھینکس مائی ویور۔